नाज़रीन, मैं हूँ आपकी होस्ट शवाल शबीर। नाज़रीन, मैं F11 मरकज़ में हूँ और मेरे आप जैसे देख सकते हैं कि मेरे इर्द गिर्द बहुत सारे बच्चे मौजूद हैं। ये बच्चे खेलने नहीं आए बल्कि यहाँ पर खाना खाने आए थे। और ये खाना किसने खिलाया था? ये खाना बिजली बाजी के नाम से एक ट्रांसजेंडर मशहूर हैं जिन्होंने ये इनिशिएटिव लिया। आइए जानते हैं कि उनका विजन क्या है और वो ऐसा क्या करना चाहती हैं। क्या वो इस अपने नेकी के काम को बढ़ाना चाहती हैं? आइए जानते हैं। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक। सबसे पहले मुझे बताएं, आपके नाम का मतलब क्या है? ये आपने नाम किस सोच की वजह से, या कैसा क्या चीज़ थी जिसकी वजह से आपने ये नाम रखा? मैंने अपना नाम इसलिए रखा कि ना मैं हमारे कुरान शरीफ में लिखा हुआ है कि मुस्कुराहट देना सदका है, तो मैंने अपना नाम बिजली रखा। अब मैं जाती हूँ लोगों के पास, जब मैं कहती हूँ बिजली आ गई, कुछ देना दें लेकिन मुस्कुराहट देते मुझे अच्छा लगता है। मैंने आपके अकाउंट में पढ़ा है कि मैं आसमानी बिजली हूँ। क्या मतलब? मैं आसमानी बिजली हूँ। को लोग कहते हैं ना यार बिजली तो ये हो गया, बिजली आती नहीं है, गर्मियों में आएगी नहीं। मैं कि मैं इलेक्ट्रिक नहीं हूँ, मैं लाइटनिंग हूँ। दैट्स रियली गुड। अच्छा, मुझे ये बताएं कि ये किस तरह आपके जहन में सोच आई कि आप जो है गरीब बच्चों को खाना खिला रही हैं? हम ये सोच हमारी इसलिए आई कि ना गरीब बच्चों के अलावा मैं यहाँ पे देखती हूँ लोग आते हैं, आप वो बर्नी ब्राउनी से और ग्लोरिया जीन्स में चले जाते हैं और उनके ड्राइवर बाहर खड़े रहते हैं, उनको कोई खाना नहीं खिलाते ना। तो मैंने एक दफ़ा फॉलो किया, मैंने देखा, मैं परेशान हो गई। मैंने कहा क्यों ना ये मैं काम करूँ, तो ये मैं काम कर रही हूँ। लोग कहते हैं ना कि ख्वाजा सरा काम नहीं कर सकते, हम ऐसे लोगों को बताना चाहते हैं कि हम काम कर सकते हैं, लोगों में खुशियाँ बांट सकते हैं। तो वाकई मतलब लोग आते हैं यहाँ पर खाना खाने के लिए? बहुत लोग आते हैं माशाल्लाह माशाल्लाह। मैंने पहले दिन जब पहले फर्स्ट फ्राइडे किया था तो कम से कम 150 लोग आए थे। तो अब कितनी क्वांटिटी होती है? अभी माशाल्लाह वही 150, 180, 100, 120। मैम, चूँकि आपने इसकी बेस रखी है आई गेस, तो मुझे आप बताएं कि आपकी क्या ऐसी सोच थी, आपका क्या विजन है? विजन तो ऐसा कुछ नहीं है। ऑब्वियसली वी सी दीज चिल्ड्रन वर्किंग एंड आई एम वेरी मच अगेंस्ट चाइल्ड लेबर। तो आई थिंक ये यहाँ पे बच्चे होते हैं, काम कर रहे होते हैं, तो हर फ्राइडे के फ्राइडे इनको खाना हम लोग खिलाते हैं। मैम, आपने बिजली को चूज़ क्यों किया? बिजली को मैंने इसलिए चूज़ किया बिकॉज शी इज़ बीन हेयर सिंस अ लॉट ऑफ ईयर्स। और आई थिंक आधे से ज़्यादा यहाँ पे जो बच्चे आए हैं, जो औरतें आई हैं, वो बिजली की वजह से आई हैं। तो बिजली वाज अ ग्रेट वे to gather everyone under the same place and to feed everyone. और इंशाल्लाह अभी we are serving around 150 people, लेकिन हमारा विजन है कि हम इस चीज़ को जितना बढ़ा सकते हैं बढ़ाएं। and anyone who wants to help can join us is most welcome. पिछले आप मुझे ये बताएं, इससे पहले आप मुनीबा मज़ारी के साथ काम करी थी, उनको छोड़ने की वजह? उनको कोई वजह भी नहीं है। मैं उनके साथ काम करती थी, मैं कुछ अपने ख्वाजा साहब के कामों की वजह से मसरूफ़ हो गई थी, तो मैं अपनी मसरूफियत की वजह से फिर उधर नहीं टाइम दे सकी। तो फिर मैंने वो टाइम निकला तो मैं उधर फिर मैंने कहा दरमान वालों के साथ मैं काम करने लगी, तो मैं उनके साथ शुरू हो। इस नए काम में कौन कौन कंट्रीब्यूशन करता है? ये मैं दरमान वाले साथ दे रहे हैं हमारा, और कुछ भी दरमान वाले ज़्यादा मेरा साथ दे रहे हैं, और मेरे ख्वाजा साहब हैं, ये मेरी गुरु, इनसे बात करें। अस्सलाम वालेकुम। हम आती हैं तो गरीबों में खाना तकसीम करती हैं, गरीबों को खाना खिलाती हैं। हमें खुशी। लाइफ में क्या करती हैं आप? डेली लाइफ में तो बेटा ना हमारे पास कोई जॉब है, ना कोई हमारे पास कोई बिज़नेस है, ना कोई, हम गरीब घर से अपना मांग पेट के गुजारा कर लेती हैं। और तो आप कुछ कहना नहीं चाहती हुकूमत से कि आपके हवाले से कुछ ऐसे इकदाम उठाए जाएँ जो आपके और आपकी कम्युनिटी के लिए हेल्पफुल हों? हम कहना चाहती हैं क्योंकि औरतों के लिए ज़कात है, मर्दों के लिए ज़कात है, ख्वाजा सराओं के लिए भी ऐसे कोई अदारे होने चाहिए जिनमें कि ख्वाजा सराओं को फ़ंड वगैरह आए और अपनी ज़िंदगी बसर करें। हमारा कौन है? ना हमारे बच्चे, ना हमारी बीवियाँ, ना कुछ। हम तो एक ही मतलब खुद ही हैं, अपना सरकट चलाती हैं। मैम, आप मुझे ये बताएं कि ख्वाजा सरा होने के नाते आपको किस तरह की प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है? हमें सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये होता है जब ना रात के 2:30 बजते हैं और हमारे घर का दरवाज़ा कोई बजाता है तो हम परेशान हो जाते हैं। हमारी कोई सिक्योरिटी नहीं है, तो हम, आप यकीन करें, हम उस वक्त बहुत डरते हैं कि दरवाजे पे कौन आया जो दरवाज़ा बजा रहा है। कोई शराब पी के आ जाता है, कोई बदतमीज़ आ जाते हैं, हमारे साथ बदतमीज़ी करते हैं, हमें बचाने वाला कोई नहीं होता। हमें दरवाज़ा खोलना भी हमारी मजबूरी बन जाती है जब ज़ोर ज़ोर से। कुछ दिन पहले मेरी एक ख्वाजा सरा आई हुई थी मेरे पास, यकीन करें, लोग आए, उन्होंने दरवाज़ा बजाया, मैंने दरवाज़ा खोला, 3 थे, उन्होंने इतनी बदतमीज़ी की, उसको मारा, बहुत मारा, उसको घसीटा, उसके कपड़े फाड़े। तो हमें वो डर लगता है।
کہ جب نا اس کے اگینسٹ کوئی کچھ بھی اس کے بندے کے اگینسٹ کچھ بھی اقدام نہیں اٹھایا گیا, کوئی ایکشن نہیں لیا گیا. ہماری یہ ہیں خواجہ صاحب ہمارے ساتھ. دیکھیں بجلی کی بات کو میں ایکسٹینڈ کرنا چاہوں گی کہ جو ڈسکریمنیٹری بیہیویئرز ہیں, جو اسٹیریوٹائپس ہیں, جو ٹیبوز ہیں, جن کی وجہ سے جو ہے وہ لوگ اتنے اپنے آپ کو ایز پہ سمجھتے ہیں کسی بھی خواجہ سرا کو ہٹ کرنا, ان اسٹیریوٹائپس کو, ان ٹیبوز کو, اس ڈسکریمنیٹری بیہیویئر کو جو ہے ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے. گورنمنٹ آف پاکستان نے 2018 میں ٹرانسجنڈر پروٹیکشن آف رائٹس ایکٹ تو بنا دیا, لیکن ایکٹ آنے سے پہلے اور ایکٹ آنے کے بعد اس کی امپلیمنٹیشن آپ کو نظر نہیں آتی. ہماری جو کمیونٹی ہے ابھی بھی جو ہے وہ بہت سے ان کے مسئلے ہیں, پولیس سے ان کو مسئلہ ہے, ان کو اور بہت سے ایشوز کا سامنا ہے. تو گورنمنٹ کو ایسے اسٹیپس, ایسے رولز ڈیفائن کرنے پڑیں گے جس کے تحت جو ہے وہ گورنمنٹ کا ہر گورنمنٹ اسٹیک ہولڈر کو انوالو ہونا پڑے گا ڈائریکٹلی, تاکہ ٹرانس کمیونٹی ہر وے میں امپاور ہو سکے, اور اس میں اکنامیکل امپاورمنٹ بہت ضروری ہے. تو گورنمنٹ آف پاکستان کو اس میں پازیٹیو ڈسکریمنیشن کو انوالو کرتے ہوئے ٹرانسجنڈرز کے لیے کوٹا سسٹم بھی لانا چاہیے, ٹرانسجنڈرز کے لیے ڈفرینٹ قسم کے جو ہے انیشیٹیوز لینے چاہیے تاکہ ہم لوگ جو اکنامیکلی امپاور ہو سکیں. میم آپ کو اتنا کچھ فیس کرنا پڑتا ہے, اس کے باوجود آپ لوگ اتنا اچھا اسٹیپ لے کر چلے ہیں, اور یہ بہت میرے خیال سے پوری سوسائٹی کے لیے ایک مثال ہے. تو آپ اس بارے میں کیا کہنا چاہیں گے؟ ہم مثال نہیں بننا چاہتی ہیں. ہم جب گھر سے نکلتی ہیں تیار ہو کے, لوگ ہمیں چھیڑتے ہیں, ہنستے ہیں, مسکراتے ہیں, اور نہ ہمیں اپنوں کا پیار ملا نہ لوگوں کا پیار ملا, پھر بھی جی رہے ہیں اور جینا ہے ہم نے. حوصلہ پست نہیں ہوتا آپ کا؟ حوصلہ نہیں. اب نا کہتے ہیں نا ایک پتھر کو ٹھوکریں لگتی ہیں اور وہ گول ہوتا ہے. اب نا ہم رو کے ہم تھک گئے ہیں, اور کہتے ہیں دکھ محسوس کیا جاتا ہے. کبھی دیکھنا ہو عید کے دنوں میں ہمارے خواجہ سرا کے گھروں میں آؤ, آپ کو پتہ چلے کہ دکھ کیا ہوتا ہے, محسوس کیا جاتا ہے نا. تو وہ دکھ کا دن ہوتا ہے. بقایا ہم یقین کریں کوئی بھی ایونٹس آتا ہے خوشی کا, تو ہم کہتے ہیں چلو یار گھر سے باہر نکلے, باہر چلے جاتے ہیں, لوگوں کو دیکھیں گے دل لگ جائے گا. بس ہم مسکراتے رہتے ہیں. ہم اللہ کا شکر ہے ہم خوش ہیں, ہم اللہ سے شکوہ نہیں کریں گے. ہمیں جیسا بھی بنایا ہے ہم اس سے شکوہ نہیں کریں گے, ہم خوش ہیں اپنی لائف میں. میڈیا اس میں بہت جو ہے وہ پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے. جو سٹگما ہے, جو ٹیبوز ہیں, جو ڈسکریمنیٹری بیہیویئر ہے, آپ لوگوں کو بتائیں کہ دیر از اے لا جو کہ ٹرانسجنڈر کو پروٹیکشن دیتا ہے, ان کے رائٹس کو پروٹیکشن. امپلیمنٹ نہیں ہو رہا اس لا پہ. امپلیمنٹیشن ابھی گورنمنٹ اس پہ کام تو کر رہی ہے, لیکن ایز سچ اس کی امپلیمنٹیشن ابھی ویک ہے. تو یہ کہ میڈیا ایٹ لیسٹ یہ تو بتائے نا لوگوں کو کہ یہ جو ٹرانسجنڈر کمیونٹی ہے یہ ایکول سٹیزن ہے پاکستان کے, یہ اسی طرح کے انسان ہیں جیسا کہ انسان ایک مرد ہوتا ہے اور ایک عورت ہوتی ہے, ان میں کچھ بھی فرق نہیں ہے. ایٹ لیسٹ وہ جو اسٹیریو ٹائپ ہے نا, جو مائنڈ سیٹ اپس بن چکے ہیں, ان کو ہٹ کرنے کی ضرورت ہے, اور میڈیا اس میں بہت پازیٹیو رول پلے کر سکتا ہے. میم میں آپ کی پرسنل لائف کے حوالے سے پوچھنا چاہوں گی, آپ کرتی کیا ہیں, ابھی کوالیفیکیشن کیا ہے اس حوالے سے؟ میری ڈگری ماسٹرز جو ہے وہ ماسٹرز ہوں میں انٹرنیشنل ریلیشنز میں. ابھی تھوڑی دیر پہلے ہی میری جاب ہوئی ہے پیس اینڈ جسٹس نیٹ ورک میں ایز امپلائی جو ہے وہ مجھے لیا گیا ہے. اور یہ کہ میں اپنے ٹرانس کمیونٹی کے لیے کام کرتی ہوں. میری زندگی کا موٹیو ہی یہ ہے کہ مجھے اپنی ٹرانس کمیونٹی کو جو ہے وہ, میں اپنے آپ کو ایمبیسڈر سمجھتی ہوں اپنی کمیونٹی کا. میں جہاں جاتی ہوں میں ایسے ایکٹ کر کے دکھاتی ہوں لوگوں کو, جو پازیٹیولی میری کمیونٹی کا جو نیگیٹو امیج بنا ہوا ہے وہ بریک ہو سکے, لوگوں کے مائنڈ سیٹس جو ہیں وہ بدل سکیں. اچھا ٹرانس کام بھی کر سکتے ہیں, اچھا ٹرانس پڑھے لکھے بھی ہو سکتے ہیں, اچھا ٹرانس جو ہے وہ اس طریقے سے بھی ہو سکتے ہیں. یہی سب دکھانے کے لیے میں اتنے دور سے آپ کے پاس آئی ہوں. تھینک یو سو مچ فار یہ کہ آپ یہاں پہ آئیں, اور آپ نے یہ جو ہمارا یہ ایونٹ ہے, یہ بجلی جی کا جو انیشیٹو ہے, اس کو آپ نے سپورٹ کیا بہت زیادہ. اس سے ایک پازیٹیو میسیج جائے گا دنیا کو کہ ٹرانس کمیونٹی پازیٹیوٹی میں بھی انوالو ہے. ایک نارمل انسان ایسے سٹیپس نہیں اٹھاتا جو آپ لوگوں کی کمیونٹی نے اٹھائے ہیں, اور یہ بہت امپریسو ہے ہماری پوری سوسائٹی کے لیے. بالکل. اور ہماری جو ہے وہ کمیونٹی اتنی امپاورڈ ہے. بے شک ہمارا جو ہے وہ گورنمنٹ, جیسے بجلی جی نے بتایا کہ ہم جو ہے وہ ہمارے گھر عیدوں میں آ کے کبھی دیکھیں, عید والے دن آ کے دیکھیں کہ کیا جو ہے وہ سما ہوتا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی بجلی جیسی مثالیں موجود ہیں جو اتنی امپاورڈ ہیں کہ وداؤٹ اینی فائنینشیل ہیلپ, وداؤٹ اینی گورنمنٹ سپورٹ, یہ جو ہے وہ اس طرح کے پازیٹیو کام کر رہی ہے. بھوکے بچے, بھوکے ڈرائیورز, ان کو کھانا پہنچا رہی ہیں. تو یہ ایک بہت زیادہ جو ہے وہ اپریشیٹ کرنے کی. میم فردر میں انشاءاللہ ان کو پلاتی جاؤں گی. میری خواہش ہے میں پورے پاکستان میں دسترخوان لگانا شروع کروں, اور ہر جگہ پہ اپنی کمیونٹی کو بٹھاؤں, اور اپنی کمیونٹی کے لوگ, میری کمیونٹی کو لوگ اچھے طریقے سے سمجھیں, اچھے طریقے سے. اور میرا دربان ساتھ دے رہا ہے, دربان تو میں ان کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں, وہ میرے ساتھ ہیں اور وہ چلے گا ہمیشہ.
मैं चाहती हूँ मैं पूरे मुल्क में खाना बांटूँ, मैं किसी को भूखा ना छोड़ूँ, क्योंकि हमारा दीन फरमाता है कि भूखे को खाना खिलाना, जन्नत में दरख्त लगाना। तो मैं चाहती हूँ मैं पूरे जन्नत में दरख्त लगाती जाऊँ, क्या कहीं ना कहीं कोई ना कोई जन्नत में भी साए में बैठे, मुझे वो भी खुशी मिलेगी। नाज़रीन, आपने देखा कि बिजली बाजी का विजन क्या है। वो इस पूरे मुल्क में दस्तरखान लगाना चाहती है। हमारे मुल्क में जहाँ गरीब बच्चों को मुफ्त में खाना नहीं मिलता, बल्कि महंगाई की वजह से वो खाना भी नहीं खा सकते, इस दौर में बिजली बाजी ने ये इनिशिएटिव लिया और वो ये काम करके दिखा चुकी हैं, और वो चाहती हैं कि इस काम को मज़ीद एक्सटेंड किया जाए। उनके हौसले की दाद देनी होगी। एक नॉर्मल इंसान जो अपनी दौलत को सेंध कर रखता है और ऐसे काम करने से घबराता है, लेकिन इसके बावजूद बिजली अपने खुदा का शुक्र अदा कर रही है और अपने अल्लाह की मशकूर है, और वो चाहती है कि वो ऐसे मज़ीद काम करे। नाज़रीन, ये बिजली बाजी हमारे पूरे मुआशरे के लिए एक मशअल राह है, एक इंस्पिरेशन है। मैं चाहती हूँ कि हमारे मुआशरे में ऐसे लोगों को बढ़ाया जाए, हमारे मुआशरे में ऐसे लोगों की हिम्मत बढ़ानी चाहिए।